अस्सलाम वालेकुम जीवन परदेसी आपके लिए एक सोसाइटी टॉक्स के साथ मेरा आज का जो टॉपिक है दैट इज़ अबाउट एजुकेटेड जाहिल लोग। और हमारे यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे एजुकेटेड लोग हैं जो कि बहुत जाहिल हैं। और उसकी वजह आई एम सॉरी फॉर सेइंग जाहिल बट दिस इज़ द एब्सोल्यूट ट्रूथ। और ये ट्रूथ इसलिए है बिकॉज ये जो लोग हैं दे आर मे बी एजुकेटेड इन दैट सेंस कि बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट पे होंगे, बहुत अच्छी डिग्रीज ली होंगी, मास्टर्स एंड ऑल दैट। लेकिन आप जाहिल इसलिए हैं क्योंकि आप अपने मज़हब से जाहिल हैं, आप अपने रिलीजन से जाहिल हैं। पाकिस्तान इज़ गोइंग टुवर्ड्स डिस्ट्रक्शन। मुझे शायद बाहर रह के ज़्यादा एहसास होता है आपको, क्योंकि आप बर्ड्स आई व्यू होता है ना, आप उस सोसाइटी में नहीं रह रहे हैं, आप बाहर से उस सोसाइटी को देख रहे हैं। तो जो आप देख रहे हैं वो आप को जो फील होता है मैं वो बता रही हूँ। मुझे कोई अच्छा फील नहीं हो रहा, सो आई थॉट दिस इज अ टॉपिक दैट मस्ट बी डिस्कस्ड एंड टॉट अबाउट। लोग एक्सट्रीमली आर्टिफिशियल होते जा रहे हैं, एक्सट्रीमली सुपरफिशियल होते जा रहे हैं। पैसा कहाँ से आ रहा है किसी को कोई परवाह नहीं है, सिर्फ ये है कि आपके पास होना चाहिए, दैट इज़ मोर इम्पोर्टेंट। लोगों में पिछले दिनों ज़ाहिर है अब इस उम्र में हैं तो बच्चों की शादियां वगैरह, बहुत सारे लोगों ने भी पूछा और कहा और बहुत सारे किस्से मैंने सुने। तो आई थॉट इज वर्थ मेंशनिंग कि हिजाब वाली लड़कियां जो हैं उनके रिश्ते नहीं आ रहे। और क्योंकि उसकी वजह जब मैंने बहुत सारे लोगों से पूछी तो उसकी वजह ये है कि देयर आर टू टाइप ऑफ पीपल इन पाकिस्तान। एक जो है वो हिजाबीज है और एक जो है वो क्या नाम दो मॉडर्न है। तो जो हिजाबीज हैं वो एक्स्ट्रा वो लोग हैं जो बिल्कुल ही कहीं 1850 में रह गए हैं, और जो मॉडर्न हैं वो मेरे ख्याल में 25,000 में रह रहे हैं, बिकॉज दे आर डेफिनेटली नॉट फ्रॉम दिस वर्ल्ड एट द मोमेंट। वी शुड नॉट फॉरगेट कि हम पाकिस्तानी हैं। वी शुड नॉट फॉरगेट दैट वी आर मुस्लिम्स। इमरान खान को अगर आप देखें, सब उसके बारे में बुरा कहते हैं, सब उसको बारे में उल्टा सीधा बोल रहे हैं। हो सकता है, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे जो उसके बारे में अच्छी बात लगती है वो ये है कि वो whenever he goes, wherever he goes in his शलवार कमीज। मदीना जाता है जूते उतार के जाता है, खैर वो तो उसकी अकीदत है, लेकिन वो शलवार कमीज में फिरता है। क्यों फिरता है? क्या उसके पास सूट नहीं है? इतना हैंडसम आदमी सूट पहन सकता है, लेकिन वो अपनी जो रिवायात हैं उनके साथ चल रहा है। हमारे लोग जो हैं वो खुश होते हैं। मैंने मतलब ये बात बहुत न्यूज़ में भी, और जो है पाकिस्तान की जो न्यूज़ है वहाँ से इंडिया में भी ये बात बहुत ज़्यादा है, और भी इस्लामिक मुल्कों में ये बहुत ज़्यादा है। इंडोनेशिया में कम है, बट फिर भी ये सारी बातें हैं कि जो जितना ज़्यादा आप मॉडर्न हो जाएंगे, यानी कि मॉडर्न का मकसद मेरा यहाँ से कहने का ये है, आप यूनिवर्सिटी से जाके देख लें, जितनी ज़्यादा आपने टाइट और जीन्स, छोटी जीन्स पहनी होंगी, छोटी टी शर्ट पहनी होगी, उतनी आप ज़्यादा मॉडर्न हैं। अच्छा, अब इस मॉडर्न का क्या मतलब है? मुझे कोई प्लीज़ बताएगा कि ये मॉडर्न क्या है, मतलब आप क्या चाह रहे हैं? लेकिन ये सारा कुछ करके आप अफेयर्स चला रहे हैं। अगर आपने वो, मैं यहाँ नहीं दिखा सकती आपको वीडियो, जो लाहौर में सिनेमा में एक वीडियो ली गई है नाइट कैमरे के साथ, वो मैं आपको नहीं दिखा सकती, लेकिन वो देख के इंसान को लिटरली यू फील लाइक थ्रोइंग अप। तो इस किस्म के बच्चे, और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि फ्रस्ट्रेशन है। माँ बाप जो है उन्होंने शादी को इतना हाइप कर दिया है कि शादी कर ही नहीं रहे अपने बच्चों की। 30-30 सालों के बच्चे हो रहे हैं, उनकी शादी नहीं कर रहे। नथिंग इज दैट, लेकिन थिंग इज कि आप ये सोचिए कि शादी नहीं कर रहे बच्चे तो वो क्या कर रहे हैं? वो अपनी सेक्सुअल डिजायर्स का क्या करें? इस बात को कभी माँ बाप ने सोचा है? आप लोग अज्यूम कर लेते हैं कि वो कुछ नहीं कर रहे, पर वो कर रहे हैं। वो इधर उधर, फिर लड़के इधर उधर मुंह मारते हैं, और लड़कियों से ही मारते हैं ना, या फिर लड़कों से मार लेते हैं। तो ये सब हो रहा है और ये सोसाइटी को डिस्ट्रॉय कर रहा है। 14 फेब आने को है, मैं बनाऊंगी उस पर डिटेल्ड वीडियो इंशाल्लाह ताला, अगर मुझे अल्लाह ने तौफीक दी तो। लेकिन पोप वैलेंटाइन जो था, मैं छोटा सा आपको बता दूं कि वो जो था, ये रोम का 2 महीने 827 में ये रोम का पोप रहा है, पोप वैलेंटाइन, एंड ही वाज अ वेरी डार्क पोप जो था। और इसका जो प्रीडिसेसर था यूजीन 2, वो रूमर्ड है, कहते हैं उसका बेटा था, बट इट इज रूमर्ड दैट ही वाज हिज लवर। तो पोप वैलेंटाइन जो था, ही वाज अ गे, एंड ही वाज फॉर दिस थिंग कि गे की जो वो है
اس کو بڑھایا جائے اور اس کو عام کیا جائے بات کو. اور ہم جو یہ ویلنٹائن بڑے شوق سے 14 جنوری کو مناتے ہیں, ہمیں پتہ بھی ہے کہ یہ ویلنٹائن ہے کیا, اس بات پہ بعد میں آتے ہیں, یہ میں ایک الگ ویڈیو میں بناؤں گی. ابھی جو میں بات کرنے لگی تھی وہ یہی ہے کہ ہم یہ, اچھا ایک بات ادھر میں اور کرتی جاؤں, ویلنٹائن منا لیتے ہیں اور اس کے بعد میں نے پچھلے 3-4 سالوں میں بہت انٹینس یہ دیکھا ہے, ہمارے پاکستان کی ٹی وی پہ ہی دکھاتے ہیں کہ ڈاکیومنٹریز کے کتنی لڑکیاں پھر غلط طریقوں سے اور غلط جو ہے وہ کلینکس میں جا کے ابارشنس کرواتی ہیں. سو دس از آل آف دس از ہیپننگ اینڈ اٹس ہیپننگ ان پاکستان. ٹھیک ہے, اور ہم لوگوں کو کسی کو چاہیے کہ اس بات کو اٹھائے اور اس بات کو سولو کرے. اور اگر میری کوئی بات سن لے تو میں اس چیز کو ضرور کہنا چاہوں گی کہ یہ بات اپنے بچوں کو سمجھائے. ماں باپ اپنی بچیوں کے ساتھ بیٹھ کے اس بات کو پلیز ان کے ساتھ ڈیٹیل میں بات کیجیے کہ having extramarital sex is one, not allowed in Islam. Second, it is not good for your health because extramarital sex جب آپ کرتے ہیں it is not good for your health. You're not, because sex out of marriage کے بہت نقصانات ہیں. یہ بھی ایک پورا ٹاپک ہے جو ابھی میں صرف ان کو ٹچ کر کے جا رہی ہوں. And I just عورت مارچ ہوتی ہے پاکستان میں, اور اس میں جو کچھ سلوگنس لگے ہوتے ہیں, اگر آپ وہ سلوگنس پڑھیں تو پڑھ کے آپ کو شرم آ جاتی ہے. ایز این عورت مجھے شرم آتی ہے وہ سلوگنس پڑھ کے. مجھے نہیں پتا وہ لڑکیاں وہاں پہ لے کے, میرے خیال میں وہ یا تو ان کو اردو انگلش پڑھنی نہیں آتی, سمجھنی نہیں آتی, یا ان کا دماغ اتنے چھوٹے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے یہاں پہ لکھا کیا ہوا ہے, یا پھر واقعی میں پاکستان اتنا زیادہ بے حیا ہو چکا ہے کہ وہ لڑکیاں, وہ ماں باپ اپنی بیٹیوں کو اس قسم کے سلوگنز لے کے کھڑے ہونے دیتے ہیں. دیکھیے, دے آر ٹو ویز آف بینگ ماڈرن. ٹھیک ہے, آئی ہیو نتھنگ اگینسٹ بینگ ماڈرن. ٹھیک ہے, اینڈ آئی ہیو نتھنگ اگینسٹ ویئرنگ حجاب, لیکن ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. یہاں پہ حجاب جو لڑکیاں کرتی ہیں, دے ٹیک اے پیس آف کلاتھ آن دیئر ہیڈ, لیکن دو سائزز چھوٹے انہوں نے بلاؤزز پہنے ہوتے ہیں جہاں سب کچھ بلج کر کے باہر آ رہا ہے. جینس اتنی ٹائٹ ہوتی ہے کہ اٹ لیوز نتھنگ ٹو یور امیجنیشن. تو دیٹ از ناٹ حجاب. ٹھیک ہے, وہ بےزتی ہے حجاب کی, وہ بےزتی ہے اسلام کی. اور ایسے والدین جو اپنی بچیوں کو پورا میک اپ کیا ہوتا ہے, یہاں تک میں گرمیوں میں پھر رہی تھی, مجھ سے, میں انکویسٹو نیچر ہے تو مجھ سے رہا نہیں جاتا, تو میں نے اس لڑکی سے پوچھ لیا, میں نے کہا آپ اتنی گرمی میں اتنا فل ایجپشن میک اپ کر کے پھر رہی ہیں, حجاب اس نے پہنا ہوا, تو میں نے کہا تمہارا میک اپ رہتا کیسے ہے؟ میں تو لپسٹک گھر سے لگا کے نکلتی ہوں تو میری تو وہ نہیں رہتی, تو تم کس طرح؟ تو شی سیز کہ میں میک اپ کر کے اس کے اوپر میں وہ جو ہوتا ہے اسپرے جو ہوتا ہے ٹو کیپ یور میک اپ فریش وہ کرتی ہوں, اور اس کے بعد میں اس کے اوپر ہیئر اسپرے جو ہے وہ کرتی ہوں تاکہ میرا میک اپ جو ہے وہ رہے. مطلب آپ انٹینسٹی سوچ لیں کہاں تک جا رہی ہے. بٹ دس از دا پوائنٹ از کہ اگر آپ نے اتنے لمبے ایجپشن میک اپ کیا ہوا ہے اینڈ یو ویئرنگ اے حجاب, تو پھر حجاب مت پہنو, بیکاز حجاب کا مقصد یہ ہے, اس کی ریالٹی یہ ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ دا پرسن غیر محرم آپ کو دوسری نگاہ نہ ڈالے آپ کے اوپر. ٹھیک ہے, اگر آپ خوبصورت ہیں, جیسے رسول پاک کے زمانے میں بھی یہ قصہ ہوا تھا کہ ایک بہت خوبصورت عورت آ کے رسول پاک سے بات کرنا شروع ہو گئی, تو مجھے اپنا نام نہیں آ رہا کون صحابی تھے, وہ ان کو دیکھ رہے تھے, تو رسول پاک نے اس عورت کو نہیں کہا کہ تم حجاب کرو یا سر کور کرو, نہیں, رسول پاک نے ان کو نہیں کہا. رسول پاک نے اپنے جو صحابہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے ان کو کہا کہ اپنی آنکھیں نیچے کر لو. ٹھیک ہے, ایک دفعہ آپ نے کسی کو دیکھ لیا تو ایک دفعہ کی نظر ہے, لیکن آپ بار بار کسی کو دیکھتے ہیں تو وہ, اور دس از واٹ حجاب از, ٹو کور یور سیلف ماڈسٹلی انف so that the نامحرم does not look at you. This is the meaning. اسلام کو سمجھیے, اتنی سی گزارش ہے, اپنے مذہب کو سمجھیے. ماڈرنائزیشن کا یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ کے سامنے آپ کی بیٹی کا بوائے فرینڈ ہے اور آپ ہنس کے کہہ رہے ہیں ہاں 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 they are just friends. I don't know, I'm speechless. دل تو کرتا ہے بولنے کو, لیکن میں یوٹیوب پہ بول نہیں سکتی تو سمجھ آئیے میں کیا بولنا چاہ رہی ہوں. بیٹوں کا بھی ایسا ہی, لڑکیوں کا ضروری نہیں. لڑکا آپ کا اگر گرل فرینڈ لے کے آتا تو ہاں کوئی بات نہیں, شادی تو ہماری مرضی سے ہی ہوگی. واٹ یو نو, اور وہ ہوتا واقعی یہ, وہ کسی کی بیٹی کو خراب کرتا ہے, کسی کی بیٹی کو خواب دکھاتا ہے, کسی کی بیٹی کی جوانی کے سال خراب کرتا ہے, اور جا کے پھر کہیں شادی کر لیتا ہے, اور وہ جسے شادی کر رہا ہے کیا پتا وہ کسی کے ساتھ خواب دیکھ کے آئی ہو. دس از وائی میرجز آر ناٹ ورکنگ. تو ریکویسٹ ہے سب لوگوں سے
कि learn learn Quran, read Quran in the language you understand best, Urdu, English, German, Pashto, Greek, whatever. ठीक है, हर जुबान में कुरान मिलता है. Read Quran, understand Quran, start loving your relationship with Allah, start loving your nation, start loving पाकिस्तान. हमें ये पाकिस्तान कितनी मुश्किलों से मिला था. अगर आपको याद हो किससे आपके पेरेंट्स या आपके ग्रैंड पेरेंट्स ने अगर आपको बताया हो कि हम कितनी जानें कुर्बान करके हमने ये पाकिस्तान लिया था, आज हम अगर खुशी से या आराम से या तसल्ली से इस पाकिस्तान में बैठ के इस पाकिस्तान को गालियां देते हैं, इसलिए देते हैं क्योंकि ये हमारा है, हमारा है, हमारी ज़मीन है, हम आज़ाद हवा में सांस ले रहे हैं. और इसको तबाह मत कीजिए यूरोप के पीछे भाग भाग के. यूरोप इज़ गोइंग बैक, यूरोप इज़ टर्निंग बैक. यूरोप ये सब चीज़ें देख चुका है. मैं यहाँ पे रहती हूँ पिछले 35 साल से. यूरोप ये सब चीज़ें देख, यहाँ पे जब भी आप किसी ख़ानदानी इंसान से बात करते हैं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ये जिनकी ये नकलें लोग उतारते हैं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट, आई एम टॉकिंग अबाउट ख़ानदानी पेरेंट्स. जब आप किसी ख़ानदानी बंदे से बात करते हैं, दे आर गोइंग बैक टुवर्ड्स फैमिली टाइज, टुवर्ड्स मॉडेस्टी, बिकॉज इन सब ने ये सब कुछ देख लिया है. लेकिन शायद हम लोगों को भी इस इंतहा तक अपने आप को तबाह करना है. मेरी रिक्वेस्ट आप सबसे ये है कि प्लीज़ अपने बच्चों को इस सब से बचा के रखिए. कोशिश कीजिए कि बचा के रखिए, और उसको करने के लिए अपने आप को पहले खुद ठीक करें. पहले खुद ठीक करेंगे तो आप अपने बच्चों को कह सकते हैं कि उनको ठीक करें. टिल देन, चेमन परदेसी, मेरे